अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? खैरियत है? ठीक ठाक है? सूरत हाल बदल रही है, हर घंटे में बदल रही है और हर लिहाज से बदल रही है। नून लीग क्या करे, मैं ये भी मशवरा दूंगा, लेकिन उससे पहले मैं थोड़ी सी 2 मिनट आपके लूँगा कि जो हमारे ग्रुप इंश्योरेंस के केस हैं, जो रिटायर्ड मुलाजमीन, पाकिस्तान के रिटायर्ड मुलाजमीन, हर पाकिस्तानी रिटायर्ड मुलाजमीन ये केस कर सकता है। फेडरल का हो तो वो पूरे पाकिस्तान के लोग हमसे रब्ता कायम करें, और जो पंजाब के हैं वो भी मुझसे रब्ता करें, क्योंकि बाकी सिंध, केपी के और बलूचिस्तान के जो सूबाई मुलाजमीन है वो केस ना करें। उनका फैसला हो गया है, उनके हक में हो गया, हमने करवा दिया इंशाल्लाह ताला। ठीक है जी। तो बाकी जो है लोग जो नए रिटायर हो रहे हैं, नए, वो फोन असी जी कर सकते हैं। मैंने कहा आप कर सकते हैं, आप बल्कि रिटायरमेंट के 3 महीने पहले भी आप हमारे साथ रब्ता करके केस कर सकते हैं। हर पाकिस्तानी मेल फीमेल जो गवर्नमेंट मुलाजिम है, जिसकी पेंशन मिलती है, वो ये केस कर सकता है। ये हर पाकिस्तानी का मसला है, ये आम वो नहीं है। जो भी पाकिस्तानी रिटायर्ड हुआ है वो ये केस कर सकता है। ठीक है। तो कोई उसके अगर वो रिटायर होने के बाद फौत हो गया है, रिटायर होने के बाद ये ज़हन में रखे, फौत हो गया है तो उसके बीवी बच्चे कर सकते हैं। उसका अगर कोई बीवी फौत हुई है तो खामन कर सकता है, बच्चे कर सकते हैं, माँ कर सकती है, सब कर सकते हैं। तो उसके लिए आप राब्ता कायम करें 0300472572 पे राब्ता कायम करें। उसमें आप ये जो है केस ग्रुप इंश्योरेंस का रिटायर मुलाजमीन का आप कर सकते हैं। आप एलिजिबल हैं, पंजाब वाले और फेडरल वाले, पूरे पाकिस्तान के। फेडरल वालों के केस जो है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग पड़े हैं, और जो पंजाब वाले हैं वो मौजूदा चीफ जस्टिस अमीर भट्टी साहब के पास लग रहे थे। अब चूंकि वो चीफ जस्टिस बन गए हैं तो उन्होंने फुल बेंच बना दिया है, जब वो लगेगा तो उसके ऊपर फाइनल बहस के लिए होंगे। तो बाकी तफसील मैंने बहुत वीडियो में बना दिया है कि जो पहले केस करेगा, जब पहले फैसला आएगा तो उसको मिलेगा। बाकी जब कानून तब्दील हो जाएगा, बाद में वो असम्बलियाँ करेंगी तो फिर वो सबके लिए होगा। फिलहाल उनके लिए होगा जो केस कर रहे हैं। और जो ये मुझसे आपने सवाल पूछा है कि नए रिटायरमेंट जो हो रहे हैं, रोज हो रहे हैं, वो केस कर सकते हैं। वो हम अपने भेजें क्या, शनाख्ती कार्ड की कापी भेजें और रिटायरमेंट का लेटर भेजें। ये 2 चीज़ें मेरे इसी मोबाइल नंबर पे भेजें, तो उसकी जो थोड़ी बहुत फीस है वो भी आपको मैं बताऊंगा। आपका केस मेन केस के साथ लग जाएगा, और सारे गवर्नमेंट के मुलाजमीन एलिजिबल हैं, कर सकते हैं। चपरासी से लेके 22वें ग्रेड तक के सब लोग कर सकते हैं, और इसमें कोई वो नहीं है, सब इसके हकदार बन जाएंगे। और कितने पैसे मिलेंगे ये हम नहीं बता सकते, ये डिपार्टमेंट बताता है। लेकिन इंशाल्लाह केस आप करें, जब हम केस जीत जाएंगे तो आपको इंशाल्लाह पैसे मिलेंगे। अब आए जी, थोड़ी सी वो मैं आपको सियासी बात करूं कि इस वक्त नई ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक मुस्लिम लीग नून क्या करे। पहले तो आपको पता है कि सारा वो चौधरी परवेज लाई के ऊपर इधर से हुकूमत आ रही थी, इधर से अपोजिशन आ रही थी, और चौधरी इंज करके चौधरी बन के बैठे सन कि हुन दसो जी, इंज करके सूटे ला रहे सन कि हुन दसो जी साड़ी अहमियत किन्नी है। वो भी वजीर आला बनाना चाह रहे सन, वो भी वजीर आला बनाना चाह रहे सन। तो अब चौधरी हो गए माइनस। कल के जब अलीम खान ने अपना 40 MPA का और MNA का ग्रुप शो किया तो चौधरी 0 हो गए, बिल्कुल ना वो इधर के रहे ना उधर के रहे। ठीक है। अब चौधरी वोट दे मर्जी, ना दे मर्जी, बाद में हालात बदल सकते हैं, लेकिन फिलहाल इस वक्त की मैं आपको बात कर रहा हूँ। अब ये खबरें आ रही हैं कि जनाब अलीम खान को इमरान खान ने बुला लिया है और कहा है कि भाई खुदा दा वास्ते हाथ भी बनना वा, ते जुत्ती ते तेरे हाथ पैर भी रखना वा, ते पगड़ी भी रखना वा, तुसी अलहदा ना हो। की चाहते हो? पूछो मुझसे क्या चाहते हो, मैं देने को तैयार हूं। जो भी चाहते हो, जो चाहते हो, मैं देने को तैयार हूं। क्या चाहिए बताएं। अब सूरत हाल ये बदल गई है कि अब वो खुद जी उम्मीदवार बन गए हैं वजीर आला के, अलीम खान। ये ताज़ा तरीन जो सूरत हाल मैंने बताई है आपको, वो अलीम खान खुद उम्मीदवार बन गए हैं। 40-50 इनके MP हैं, 40-50 से तो कुछ नहीं ना होता। 129 MPA पंजाब में नून लीग के हैं। ठीक है। और
21 PTI کے تھے لیکن انہوں نے ڈرامے شرامے کر کے اب انہوں نے 137 کر لیے ہوئے. ٹھیک, تو 6-7 ووٹوں کا فرق ہے, وہ کسی وقت بھی پورا ہو سکتا ہے. اب اس میں جو ہے نا وہ کیا ہوگا, جو علیم خان ہے وہ اکیلے حکومت نہیں بنا سکتا, وہ اکیلے وزیر اعلیٰ نہیں بن سکتا. ٹھیک ہے, جب 129 والے نہیں بن سکتے تو 40 والا کیسے بن سکتا ہے. ٹھیک, اب یہ بارگیننگ کریں گے, میں ان کو طریقہ بتاتا ہوں یہ کیا کرے. میں اب وہ اپنی طرف سے ہی سمجھو میں مشیر بن گیا ہوں نون لیگ کا, جی قانونی مشیر ہے, اب میں خود ہی بن گیا ہوں. یہ کریں, بارگیننگ تو ہونی ہے, اور اس میں جو قربانی ہونی ہے وہ عثمان بزدار کی ہونی ہے. بیچارہ مسکین لیلا عثمان بزدار, اس کو قربان کرنے کے لیے عمران خان نے پہلے بھی قربانی کے لیے رکھا ہوا تھا. قربانی جیسے آتی ہے نا, عید سے پہلے ہم ہفتہ بکرا شکرا خریدتے ہیں, اس کو کھلاتے پلاتے ہیں, دانے جلیبیاں یہ ہر چیز وہ اس کو شوق سے کھلا رہے ہوتے ہیں بچے, اور قربانی والے دن پھر اس کی گردن پہ چھری پھیر دی جاتی ہے. تو یہ وقت آ گیا ہے عثمان بزدار, تیری گردن پہ چھری ہر صورت پھرنی ہے, چاہے چودھری بنے, چاہے علیم خان بنے, چاہے حمزہ شہباز بنے, تیری گردن تے چھری تیار ہے. یہ سیاسی چھری کر رہا ہوں, میرے تو کیس نہ کر دینا کوئی کہ وکیل صاحب چھری لے کے آ گئے. سیاسی چھری کی بات کر رہا ہوں. اچھا جی, عثمان بزدار کو تو عمران خان نے پوچھا بھی نہیں, اور علیم خان کو کہا ہے کہ تم کو وزیر اعلیٰ بناتے. بزدار سے کسی نے پوچھا ہی نہیں. فواد چودھری, پرویز خٹک, یہ اسد عمر, یہ جناب شاہ محمود قریشی, یہ سارے منتیں ترلے کر رہے ہیں علیم خان کے, اور جہانگیر ترین تو ان کا فون ہی نہیں نہ سن رہا, جہانگیر ترین فون ہی نہیں سن رہا. اب یہ گیم اس طرح چل رہی ہے. نون لیگ یہ کرے, جو نون لیگ کو میں مشورہ دے رہا ہوں وہ اس طرح کرے کہ نون لیگ کرے کہ جی پہلے ہم عدم اعتماد لائیں گے مرکز میں. یہ میں سجیشن دے رہا ہوں, تجویز دے رہا ہوں بڑی اچھی. مرکز میں تبدیلی کے لیے وہ کریں, جو علیم خان ہے, جہانگیر ترین ہے, وہ نون لیگ کا ساتھ دے, پی ڈی ایم کا ساتھ دے, وہاں سے عمران کو فارغ کرے. جب عمران فارغ ہو جائے گا اور وزیر اعظم شہباز شریف بن جائے گا, پھر بے شک پنجاب میں علیم خان کو وزیر اعلیٰ بنا دے. یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں, یہی کمٹمنٹ کریں کہ پنجاب تمہیں دیں گے اور مرکز, لیکن پہلے مرکز میں تبدیلی آئے, یہ ذہن میں رکھ لیں. یہ پی ٹی آئی کے جتنے بھی باغی لوگ ہیں یہ وہ کوئی قابل اعتبار نہیں ہے. معاہدہ یہی طے پائے, اس میں بڑے لوگوں کو جو ہے نا ضامن بنایا جائے, اور اس میں یہ کیا جائے عمران خان نہیں نہ ہوگا, پی ٹی آئی کی حکومت مرکز میں نہیں ہوگی تو صوبوں میں کوئی بات نہیں, جیسے سندھ میں پیپلز پارٹی کی ہے, کے پی کے میں ان کی ہوگی, جیسے پہلے نواز شریف کے دور میں تھا, کے پی کے میں تحریک انصاف کی تھی لیکن نواز شریف کا تھا نا مرکز میں. تو مرکز میں پہلے عدم اعتماد لائیں. ایسی صورت میں یہ غلطی نہ کریں کہ پہلے جناب آپ ادھر وزیر اعلیٰ کو تبدیل کر دیں, علیم خان کو بنا دیں, اور پھر ادھر مرکز میں عمران خان بیٹھا ہو. آپ کی پھر کوئی بیکار ہے, آپ کی یہ ایکسرسائز بیکار ہو جائے گی. تو کیا کریں, پہلے مرکز میں, یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں سپیکر کے خلاف ہو یا عمران خان کے خلاف کی بات کر رہا ہوں, عمران خان کو ہٹائیں. جب وہاں پہ نون لیگ کا وزیر اعظم آ جائے گا, پھر بے شک ادھر جو مرضی وزیر اعلیٰ ہو, جو مرضی پنجاب میں وزیر اعلیٰ ہو, یہ بارگیننگ آپ کو یہ والی کرے. میں نے یہ سنا ہے کہ علیم خان وغیرہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پہلے پنجاب میں جی عدم اعتماد لاتے ہیں اور پھر ہم عمران خان کے خلاف لائیں گے. یہ بھی گہری سازش ہو سکتی ہے عمران مانی کی. یہ اس طریقے سے آپ نے نہیں جانا بالکل. ٹھیک ہے, پہلے مرکز میں تبدیلی, پھر پنجاب میں تبدیلی, پھر جو بھی ہوگا کوئی بات نہیں. پنجاب میں حمزہ شہباز آ جائے کوئی بات نہیں, علیم خان آ جائے کوئی بات نہیں, تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. ٹھیک ہے, یہ آپ اس طریقے سے کریں گے. جہانگیر ترین اور علیم خان کی کوشش ہوگی کہ پہلے پنجاب میں کریں, آپ نے یہ بات نہیں ماننی. ٹھیک, تو میرا یہ اگر مشورہ آپ کو اچھا لگا ہے تو آپ میرے سے رابطہ قائم کریں. میرے آپ کمنٹس دیں, آپ بھی کمنٹس دیں نا جو سن رہے ہیں سارے,
کہ یہ مشورہ ٹھیک ہے کہ نہیں ٹھیک. اگلی جو صورتحال بدلے گی تو پھر اس کے مطابق آپ کو ویڈیو بنائیں گے. تب تک کے لیے خدا حافظ.